नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप कितने खतरनाक तरीके से अपीयर हो रहे हैं, किस तरह उन्होंने जो बातें अपनी इलेक्शन कैंपेन के अंदर की थी उनके ऊपर वो अमल पैरा हो रहे हैं, उसका अंदाज़ा आज की इस खबर में आप लगाएंगे जो हम आपको बताने जा रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो माइग्रेशन का मामला था, जो लोग इलीगल बगैर किसी पेपर के यूनाइटेड स्टेट के अंदर रह रहे थे, उनको कैसे डिपोर्ट करना शुरू किया। आप सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे। ये आज की हमारी मेन खबर है। इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान ने मज़ाहमत का रास्ता जो है वो इख्तियार कर लिया है। जितना इमरान खान को दबाने की कोशिश की जा रही थी, इमरान खान जो है वो चौके छक्के मार रहे हैं और इमरान खान ने अपनी ही पार्टी और अपनी जो क़यादत है उसके अंदर ऑपरेशन क्लीन अप जो है वो शुरू कर दिया है। और किस तरह उन्होंने जुनैद अकबर को पहले एक ओहदा दिया और उसके बाद उनको सदारत का ओहदा भी जो है खैबर पख्तूनख्वा में दे दिया है, जो अली मीन गंडापुर से ले लिया गया है। ये सारा क्या मामला है? ये दो अहम पहलू हैं और इससे पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त हुकूमत है वो जो ख्वाबो खरगोश के मज़े ले रही है और वो समझ रही है कि वो फीका एक्ट बनाएंगे, वो फलाना एक्ट बनाएंगे और लोगों के ऊपर एक प्रेशर रखेंगे और अपनी दाल इसी तरह वो गालते रहेंगे। ये मुमकिन नहीं है और मुमकिनात में से नजर भी नहीं आ रहा। नाज़रीन, मैं हूं लंदन से एमजे चौधरी, आप देख रहे हैं हिट लिस्ट टीवी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको करंट अफेयर की तमाम खबरें और तज्जिए इसी तरह मिलते रहें। सबसे पहले बात करते हैं कि जी डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसा काम कर दिया। आपको पता है कि किसी भी मुल्क के अंदर अगर आपने किसी को डिपोर्ट करना होता है, उसकी डिपोर्टेशन ऑर्डर जारी करने होते हैं, तो वो वहाँ का एक महकमा होता है जो एक सरकारी महकमा होता है और वो इस सारी चीज़ को जो है वो कंट्रोल करता है और इसके ऊपर अमल करता है। लेकिन यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप ने पिछले चंद रोज़ के अंदर 3 ऐसी फ्लाइटें जो C-17 त्यारा, जिसके अंदर आपको पता है कि फौज का ये त्यारा होता है, इसके अंदर जब कहीं जंग हो रही होती है, कहीं आपने खुराक पहुंचानी है, असला पहुंचाना है, तो ये बहुत बड़ा त्यारा होता है, इसके अंदर ये काम लिया जाता है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने इस चीज़ को यानी खातर में नहीं रखा और ना ही ये चांस लिया कि कौन सी फ्लाइट मिलेगी कौन सी नहीं। लोगों को पकड़ा, जो तकरीबन 5000 के करीब लोगों को जो है वो गिरफ्तार किया गया और उनको गिरफ्तार भी जो है वो चर्चिस के अंदर से भी किया गया, उनको स्कूल के अंदर से भी किया गया, क्योंकि वहाँ पर जो है एक किस्म का इन लोगों ने जो इलीगल लोग थे, इन्होंने कोई जॉब्स या फ्रीलांस या इस तरह का काम किया हुआ था जहाँ पे ये लोग छुपे हुए थे। और मोस्टली इनमें जो लोग हैं उनके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, उनमें क्रिमिनल्स भी हैं। और उसके अंदर जो हम आपको आगे चल के बताएंगे कि जो ट्वीट किया है वहाँ पे कैरोलाइन लेविट जो हैं इस वक्त प्रेस सेक्रेटरी हैं, उनका ये ट्वीट भी आप देख रहे होंगे कि किस तरह उन्होंने बताया कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो कितने सीरियस हैं और वो चाहते हैं कि कोई भी ऐसा इलीगल बंदा जो हमारी सोसाइटी के अंदर डिसबैलेंस पैदा करता है, क्राइम करता है और वो मर्डरर है, वो अपने मुल्क से भाग के यहाँ पे आया हुआ है, ऐसे लोगों को यहाँ पे नहीं रहने दिया जाएगा और डोनाल्ड ट्रंप अपना वादा पूरा करेंगे और लोगों को डिपोर्ट करेंगे। ये सिलसिला शुरू हो जाता है। अच्छा, 3 फ्लाइट्स जो हैं वो जाती हैं, वहाँ पे आप तस्वीरें देख रहे हैं कि C-17 जो है उसके लोग जो हैं वहाँ पे इकट्ठे हुए हैं और आर्मी वाले खुद जो पेंटागन के लोग हैं वो इनको डिपोर्ट कर रहे हैं। यानी कि ये एक एक्सट्रीम लेवल पर आप देखें कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये एक्शन लिया है। और उसके अंदर उन्होंने जो एक फ्लाइट जो है वो मैक्सिको भेजी, वहाँ पे जो मैक्सिको की गवर्नमेंट थी उन्होंने उनको रिसीव करने से इनकार कर दिया, तो लिहाजा वो फ्लाइट जो है वो वापस USA आ गई और उन सब लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। दूसरी 2 फ्लाइट्स जो हैं वो ग्वाटेमाला जो है एक कंट्री है छोटा सा नॉर्थ अमेरिका का, सेंट्रल अमेरिका का, और वहाँ पर उनको भेजा और उन लोगों को वहाँ पे डिपोर्ट कर दिया गया। अब इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो एक बात हम यूज़ करते होते कि आई एम डैम सीरियस, तो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो डैम सीरियस हैं और वो जो कह रहे हैं वो कर रहे हैं। उन्होंने इकोनॉमी के हवाले से बात की, उन्होंने सऊदी अरेबिया को लेकर कहा कि आपने 600 बिलियन नहीं, आपने 1000 बिलियन अब इन्वेस्ट करना है। और साथ उन्होंने पेट्रोल सस्ता करने की भी बात की, क्योंकि वो यूक्रेन की और रशिया की जो जंग है उसको ख़त्म करना चाहते हैं, तो उसके ऊपर भी उन्होंने बड़ा सख्त बयान दिया। यानी वो लोग जो पाकिस्तान के अंदर कह रहे थे कि जी हमारी बात हो गई है, प्रिंस सलमान के भाई से बात हो गई है और वो डोनाल्ड ट्रंप से बात कर रहे हैं, और डोनाल्ड ट्रंप तो यहाँ पे प्रिंस सलमान को जो है खुद ये मैसेज दे रहा है कि भाई आप इधर आएँ, पैसे लगाएं, फिर हम आपका देखेंगे आगे आपकी हमने क्या मदद करनी है या आपसे हमने कैसे तल्लुकात रखने हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टांस लिए हुए हैं। और जैसे मैंने अपनी पिछली खबर में बता दिया था कि डोनाल्ड ट्रंप ने 90 दिन के लिए दुनिया के तमाम जहाँ पे भी वो एड देते थे, किस तरह की भी एड थी, वो सारी एड जो है उन्होंने बंद कर दिया है। उसके अंदर पाकिस्तान भी आता है। सिर्फ 2 ममालिक जो हैं, एक इजराइल है और दूसरा
غالباً مصر ہے جس کی انہوں نے ایڈ بند نہیں کی، اس کے اندر کچھ اور وجوہات ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے بارے میں نیوز لگی ہوئی ہیں۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اب جس طرح جو انہوں نے باتیں کی تھیں وہ اس طرح ہی چلیں گے۔ اب یہاں پر ہمارے حکومت میں کیا ہو رہا ہے، آپ یہاں پہ پیکا ایکٹ بنا رہے ہیں، وہ پیکا ایکٹ جو ہے اس کے خلاف اس وقت صحافی جو ہیں سارے وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ان کے ساتھ پی ٹی آئی کی جو اپوزیشن ہے وہ پروٹیسٹ کر رہی ہے، یعنی کہ کوئی بھی شخص اگر مہارانی اور جو اپنا راج کماری اور جو فارم 47 کی وزیر اعلیٰ ہیں، اگر ان کے شان میں آپ نے کوئی گستاخی کر دی تو آپ کو جناب 3 سال کی سزا اور 20 لاکھ کا جرمانہ ہو جائے گا، اور آپ کی سنوائی بھی کہیں نہیں ہوگی۔ یعنی اس طرح کا جو کالا قانون ہے وہ دنیا میں کہیں ایکسیپٹ نہیں ہو سکتا۔ اس کے اوپر جو ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے وہ بھی بہت زیادہ آواز اٹھا رہی ہے، ابھی اور بہت ساری آوازیں اٹھیں گی۔ اگر جس دن بھی یہ سیکرٹری آف اسٹیٹ کی پریس کانفرنس ہوئی اور رائن گرین جیسے جرنلسٹ جو ہیں انہوں نے جا کے وہاں پہ جب سوال کر دیا کہ یہ پاکستان میں کیا چل رہا ہے اور یہ کیا ہو رہا ہے، تو پھر آپ دیکھیے گا کہ وہاں سے جو امریکہ کی جو پالیسی یا جو بھی ان کا رد عمل ہوگا پاکستان کی طرف وہ کیا آتا ہے، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں وہ بائیڈن رجیم کا جو پرانا ایک ان کو کشن ملا ہوا تھا یہ اسی کے اوپر چل رہے ہیں۔ تو دوسری طرف آپ آتے ہیں جناب کہ جو انٹرنل پالیٹکس ہے اس کے اندر عمران خان جو ہیں انہوں نے مزاحمت کا راستہ جو ہے وہ اختیار کیا ہے، مفاہمت کا راستہ وہ بالکل اختیار نہیں کرنا چاہتے، وہ کسی کو یہ لیوریج نہیں دینا چاہتے کہ ان کے خلاف یہ کہا جائے کہ وہ ڈیل کر کے باہر آ رہے ہیں یا ویسے آ رہے ہیں یا ویسے آ رہے ہیں، تو اس کے اندر انہوں نے ایکشن لینا شروع کر دیا ہے۔ آپ چند دنوں سے یہ باتیں سن رہے ہیں، مبینہ طور پر یہ چیزیں ہو رہی ہیں کہ عمران خان کوئی پچھلے 3-4 ہفتے سے طرح طرح کے بیانات دے رہے تھے، جس میں انہوں نے علی مین گنڈا پور کو لے کر کچھ بیانات پہلے بھی دیے کہ انہیں کہا جائے کہ وہ صرف اپنے علاقے کی جو ہے وہ ڈیرہ غازی خان کی جو ہے وہ نہ کریں سیاست، وہ باقی پورے صوبے کے وہ وزیر اعلیٰ ہیں، اس طرح کی چیزیں سامنے آ رہی تھیں۔ لیکن اب باقاعدہ طور پر جنید اکبر صاحب کو اکاؤنٹ کمیٹی کا جو ہے وہ چیئرمین بھی بنایا گیا ہے، ان کو وہ سیٹ بھی دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے آج ان کو خیبر پختونخوا کا پی ٹی آئی کا صدر مقرر کر دیا ہے، یعنی یہ صدرشپ پہلے جو تھی وہ علی مین گنڈا پور کے پاس تھی۔ آپ یہاں سے سیریسنس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان بعض لوگوں سے خوش نہیں ہیں، اور جو یہ ریومرز اور یہ اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں علی مین گنڈا پور کا بشرا بی بی کی جو گرفتاری ہوئی ہے اس میں کوئی لینا دینا ہے، کوئی اس میں سہولت کاری ہے، یعنی سوشل میڈیا کے اوپر اور میڈیا کے اوپر اس طرح کی باتیں آ جاتی ہیں، لیکن یہ کوئی کنفرم رپورٹ نہیں ہے۔ جہاں تک علی مین گنڈا پور صاحب کی بات ہے، انہوں نے پارٹی کے لیے بڑا کام بھی کیا ہے، انہوں نے بڑی قربانیاں بھی دی ہیں، لیکن جب سے وہ حکومت میں آئے تھے اس کے بعد بہت سارے ایسے مواقع آئے جہاں پہ علی مین گنڈا پور کو جس لیول کا ایکشن کرنا چاہیے تھا، جس لیول کی ان سے توقع تھی وہ نہیں کر سکے۔ اس میں ان کی وہ اسلام آباد آنا، آدھے راستے میں سے نکل جانا، پھر ادھر سے نکل جانا، ادھر سے نکل جانا، پھر وہ پہاڑوں کی کہانی، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ساتھ ساتھ ڈیولپ ہوتی رہیں۔ لیکن اب آ کر عمران خان صاحب نے اپنا مائنڈ جو ہے وہ بتا دیا ہے کہ وہ اس وقت کسی بھی جو ہے مفاہمت کے موڈ میں نہیں ہے، نہ پارٹی کے اندر اور نہ پارٹی کے باہر۔ تو اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، لیکن عمران خان جو ہیں وہ بڑے اگریسو کھیل رہے ہیں، اور عمران خان کو کرنا بھی ایسے ہی چاہیے، کیونکہ وہ کسی نے کہا تھا، پرانا کہاوت ہے کہ لاتوں کے بھوت جو ہیں وہ باتوں سے نہیں مانتے۔ اب اگلے پروٹیسٹ کی بھی تیاری ہو رہی ہے، 8 فروری کو بلیک ڈے جو ہے اس کو منانے کی بات ہے، اور پھر کسی لانگ مارچ اور اس طرح کا احتجاج کی بھی بات ہو رہی ہے، اور اب حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے کسی بھی احتجاج کے اوپر اس طرح کے مظالم کرنا، لاٹھی چارج کرنا، آنسو گیس چلانا، تو میرا خیال ہے وہ مشکل ہو جائے گا، گولی چلانا بہت ہی مشکل ہو جائے گا، کیونکہ اس وقت جو پار ٹرمپ ہے اس کی نظریں اور پار ٹرمپ کی ٹیم کی نظریں پوری طرح پاکستان کی طرف ہیں، اور اوورسیز پاکستانیوں نے جو ہے نا وہ اپنے نشانے بالکل سیدھے رکھے ہوئے ہیں، اور وہ روزانہ ایک نئی چیز جو ہے وہ سامنے لے آتے ہیں اور پریشرائز کر رہے ہیں، جس سے اسٹیبلشمنٹ بھی پریشان ہے اور حکومت بھی پریشان ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیں میرا چینل ہیڈ لائنز بائی امجد چودھری۔